अस्सलामुअलैकुम नाजरीन मोहतरम, दी नॉलेज ऑफ इस्लाम में आपको खुश आमदीद। नाजरीन मोहतरम, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत से पहले 18 ज़िल हज की तारीख पढ़े तो एक ऐसी शहादत दिखाई देती है जिसमें शहीद होने वाले का नाम हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। नाजरीन, ये वही उस्मान है जिन्हें हम ज़ुल्नुरैन कहते हैं, वही उस्मान जिसे हम दामाद मुस्तफ़ा कहते हैं, वही उस्मान जिसे हम नाशिर कुरान कहते हैं, वही उस्मान जिसे हम खलीफा सोम कहते हैं, वही उस्मान जो हज़रत अली की शादी का सारा खर्चा उठाते हैं, वही उस्मान जिसके हिफाजत के लिए हज़रत अली अपने बेटे हज़रत हुसैन को भेजते हैं, वही उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बेटियों से शादी करने का शर्फ हासिल हुआ। नाजरीन मोहतरम, 26 ज़ुल्हज 23 हिजरी को हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर हज़रत मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ईरानी अल नस्ल मजूसी गुलाम अबू लोलो फिरोज़ ने कातलाना हमला किया, जिससे आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शदीद ज़ख्मी हुए और यकम मुहर्रम 24 हिजरी को हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने जानशीन के बारे में ये वसीयत की कि हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अली बिन अबी तालिब, तलहा बिन उबैदुल्ला, ज़ुबैर बिन अल-अव्वाम, साद बिन अबी वक्कास और अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में से इत्तफ़ाक़ राय से खलीफा मुंतखब कर लिया जाए और 3 दिन के अंदर खलीफा का मुंतखब होना ज़रूरी है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, 3 दिन हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अम्मामत के फ़राइज़ अंजाम देंगे। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तदफीन के बाद इन 6 हज़रात की मीटिंग हुई और ये फ़ैसला हुआ कि 3 अशख़ास जो खिलाफत के तालिब नहीं हैं वो बकिया 3 में से किसी को अपना हक देकर खुद सबका दोष होने का ऐलान कर दे। चुनाचे हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना हक के खिलाफत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सुपुर्द कर दिया और हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना हक हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दे दिया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अली और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहने लगे, आप दोनों में से कौन अपने हक से दस्तबरदार होना चाहता है ताकि मैं उसके सुपुर्द ये काम कर दूँ कि वो 2 में से किसी एक को मुंतखब कर दे। उसके बाद हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे कि मैं अपना हक के खिलाफत छोड़ता हूँ। उसके बाद खिलाफत के हकदार हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रह गए। आखिरकार इस मीटिंग के बाद चौथे रोज़ हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खिलाफत इस्लामिया के तीसरे खलीफा राशिद मुंतखब हुए। खिलाफत के लिए हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतखाब उनकी उम्र और उनके फ़ज़ाइल को देखते हुए और उनको उस वक्त के इस्लामी मुआशरे में जो अरफ़ी और इज्तिमाई हैसियत और मुकाम हासिल था बिल्कुल मुनासिब था। खिलाफत का ऐलान हो जाने के बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, हमने उस शख्स को खलीफा बनाया है जो अब जिंदा लोगों में सबसे बेहतर है और हमने उसमें तकसीर नहीं की। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ताल्लुक़ कुरैश की शाख बनु उमय्या से था। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सिलसिला नसब वालिद और वालदा की तरफ से 5वीं पुश्त में अब्द मन्नाफ पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला नसब से मिल जाता है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हिजरत मदीना से 47 बरस कबल 577 ईस्वी में मक्का मुकरमा में पैदा हुए। जब कुरैश मक्का की एज़ा रसानियों में दिन ब दिन इजाफा होने लगा तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हिजरत हबशा का मशवरा दिया। चुनाचे 82 मुसलमान मर्द और औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत की। उनमें हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और आपकी अहलिया हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी शामिल थीं। कुछ मुद्दत के बाद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हबशा से वापस मक्का आए और उसके बाद आपने मदीना मुनव्वरा हिजरत की। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुद हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले गए तो 2 हिजरी में मौरका बदर पेश आया। इसमें हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शिरकत ना कर सके, इसलिए कि आपको
حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دیکھ بھال اور علاج کی خاطر مدینہ میں قیام کرنا پڑا، لیکن آپ کی اہلیہ حضرت رقیہ جانبر نہ ہو سکی۔ اور ٹھیک اس وقت جب حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ بدر کی فتح مبین کا مدینہ میں اعلان کر رہے تھے، اس وقت حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبرستان میں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین میں مصروف تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو مال غنیمت میں سے ایک مجاہد کا حصہ عطا فرمایا تھا۔ حضرت رقیہ کی رحلت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تیسری ساجزادی حضرت ام کلثوم کا نکاح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا۔ ناظرین محترم، یہ وہ شرف اور امتیاز خاص تھا جس کے باعث حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عام لقب ذو النورین ہو گیا۔ غزوہ بدر کے بعد جو غزوات ہوئے ان سب میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شریک ہوئے۔ صلح حدیبیہ تاریخ اسلام کا ایک نہایت اہم موڑ ہے، کیونکہ اس کے بعد سے اسلام کی تبلیغ اور اشاعت کی رفتار بہت تیز ہو گئی۔ ذوالقعدہ 6 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمرے کی نیت سے 1500 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے ساتھ مدینہ سے مکہ کے لیے روانہ ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی قربانی ساتھ لے لی تھی تاکہ سب کو معلوم ہو جائے کہ مقصد صرف عمرے کی ادائیگی ہے۔ جب قریش مکہ کو اس کی اطلاع ہوئی کہ انہوں نے یہ عزم کیا کہ ہم مسلمانوں کو مکہ میں داخل نہیں ہونے دیں گے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیبیہ میں پڑاؤ کیا اور قریش مکہ کو اطلاع دی کہ ہم صرف عمرہ ادا کرنے کے لیے آئے ہیں، لیکن قریش مکہ اس پر رضامند نہ ہوئے۔ آخر کار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سفیر بنا کر مکہ بھیجا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ مکہ جا کر قریش سے صاف صاف کہہ دے کہ ہم تو صرف عمرے کی ادائیگی کے لیے آئے ہیں، جنگ ہمارا مقصد نہیں ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ تشریف لے گئے اور انہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام پہنچایا، لیکن قریش مکہ اس پر راضی نہ ہوئے۔ اسی دوران یہ افواہ پھیلی کہ قریش مکہ نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انتقام کے لیے جنگ کی تیاری کی اور صحابہ کرام سے جنگ سے فرار نہ کرنے پر بیعت لینے کا اعلان فرمایا۔ چونکہ یہ بیعت ایک درخت کے زیر سایہ لی گئی تھی، اسی لیے قرآن مجید میں اس درخت کا خاص طور پر ذکر کیا گیا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی اطلاع غلط تھی، چنانچہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخیر و عافیت حدیبیہ پہنچ گئے۔ پھر رجب 9 ہجری کو غزوہ تبوک پیش آیا۔ سخت گرمی کا موسم تھا، پھر قحط سالی کے باعث عام طور پر تنگ دستی کا زمانہ تھا، اس وجہ سے اس لشکر کو حبش الاسرہ کہا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس غزوہ کے لیے صحابہ کرام سے مالی تعاون کی اپیل کی، تو جس کے مقدر میں جو کچھ تھا وہ لا کر خدمت نبوی میں پیش کر دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کے عہدے پر فائز ہوئے تو ان کے عہد میں فتوحات کا سلسلہ وسیع ہوا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کی مدت 12 سال ہے۔ پہلے 7 سال میں غیر معمولی عروج و ترقی، وسعت، فتوحات اور رضائیت میں گزرے، لیکن اگلے 5 سال تک سخت انتشار و پراگندگی رہی۔ مخالفین میں مصر کے لوگ سب سے زیادہ پیش تھے اور انہوں نے مدینہ آ کر ڈیرے ڈال دیے۔ آخر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محاصرہ کرنے والوں سے خطاب بھی کیا اور خلافت سے دستبردار ہو جانے اور ان کا مطالبہ ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ اس کے بعد باغی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں داخل ہو گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں داخل ہونے والوں میں محمد بن ابی بکر بھی شامل تھے۔ اس وقت حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے۔ اسی عالم میں محمد بن ابی بکر نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داڑھی پکڑ لی اور بہت زیادہ بد کلامی کی۔ اس کے بعد کنانہ بن بشر بن عقاب اور عمرو بن الحق نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا۔
नाजरीन मोहतरम, ये अजीम हादसा 18